नवाज शरीफ वो सियासतदान, या सियासतदान नहीं, मैं मोहब्बत से कहती हूँ, ये वो कामा है जड़ा बड़ी सोहनी मुंजी ते बड़ी सोहनी कणक लाना जानता है। सुभान अल्लाह, ठीक है, बिल्कुल सही। तो ये बंदा हमेशा इसने काम किया है, तो इसलिए इन्होंने अब भी ये काम कर रहे हैं और ये टीम बहुत जबरदस्त मिली है। फिर इनकी सफारतकारी, इनके ये फेरे, ये इस वक्त सबसे, अल्लाह ताला नजर से बचाए, इस वक्त सबसे बेहतरीन सफारतकारी जो है वो इस सेटअप की है। और आप देखें कि आज इस्लामाबाद में अगर आपका डेरा बन रहा है चौधरियों का, ते असी ते सारी जिंदगी कमी, सानू अरबा ने कमी, सानू अमेरिका ने कमी, सानू यूरोप ने कमी समझा, आज सारे कमी चौधरी दे डेरे ते आएंगे। इसको कहते हैं या खैरुल माकरीन, एक तुम तदबीर करते हो और एक वो तदबीर करता है। क्योंकि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, बुजुर्गों की कुर्बानियों का बना जो है, ये जब भी यूं होने लगता है, इसको अल्लाह ताला एक ऐसी करिश्मा और ऐसी करामत दे देता है, ऐसी निशानी करता है कि ये फिर से उठ जाता है। और मैंने आप ही के प्रोग्राम, कई प्रोग्रामों में तकरीबन 2-3 साल पहले कहा था कि ये उड़ान उड़ेगा। मुझे छोड़ दे कि मैं क्या क्या सुनती हूँ, मैं एडी वड्डी बरनाल दी बोतल रखी हुई है, हर एक नु लाई जानी है, मेरा पुत्र कोई नहीं, तते तवे ते बह गए हैं ना। और अब भी मैं आज आपको बताती हूँ, 10 साल तक तो आप उड़ान देख रहे हैं, और 10 साल तक वैसे अल्लाह जिंदगी करे, साढ़े हाफिज साहब भी कितने नहीं जान वाले। 10 साल हाफिज साहब भी नहीं किते जान वाले। अच्छा ठीक है, मुझे जरा ये बताएं कि पाकिस्तान इंशाल्लाह अगर ये करवाने में कामयाब हो जाता है, जाहिर है दो फ्रीक हैं, दोनों जंग लड़ रहे हैं, दोनों की अपनी अपनी शरायत होंगी, उन तमाम शरायत में से निकाल कर किसी एक जगह पे आकर बैठना। तो कल जो हम डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान इंडिया की जंग रुकवाने पर नोबेल इनाम दे रहे थे, तो क्या अगला नोबेल इनाम हाफिज आसम मुनीर और शहबाज शरीफ नोबेल इनाम वाली बात ऐसे ही है जैसे किसी कट पूंजी नु मुर्शद बना लेना जी। मेरा मतलब ये है कि साढ़े को तो है ही जबान ना, जी। असी हुण साढ़े को ना नोबल नाम है ना साड़ी अथॉरिटी है। अगर एक बंदा आपको जीती हुई जंग में कूद पड़ा है और आके कहता है ना ना ना, पहले लड़वा रहा है, पहले उससे इंडिया से मोदी को कह रहा चल चल शाबा शाबा आगे लग जो पे आगे पे ने जाके लितर, ओ शाबा शाबा पीछे हट जा, फिर आंदा मैंने जनाब जंग बंद कर। असी सब समझने आ, पर हुण बंदा इन्हां नाल टक्कर ते नहीं ना लै, फिर असी जबान की मिठी बोली बोले, असी कहने शाबाश बहुत अच्छा किया, आपको तो नोबेल इनाम मिलना चाहिए। दिस इज अ मुहावरा भी होता है, और ये बातों बातों में सफारतकारी भी होती है। जैसे किसी भी चवल बंदे नूं तुसी कह दो कि साडा मुर्शिद है, तो मतलब वो बन तो नहीं ना जाता। मेरा मतलब वो बन तो नहीं ना जाता, इसलिए असी केड़ा नोबेल प्राइज लेकिन जाके अगले उन्हें दे आए लेकिन अगले तुसी मजाक मजाक कहंदे अगले पक्के हो गए ने मुर्शिद दे, वो होने चाहिए ने, इसलिए कि यहूदियों ने भी गाय को अपना मुर्शिद बना लिया था। कोई गान बना लेंदा, कोई खोते नु, कोई घोड़े नु, तो ये तो होता चला है हिस्ट्री में, इसमें क्या फर्क पड़ता है। पर वो मुर्शिद अपनी एक बात ही है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अच्छा, आज सुहेल अफरीदी साहब ने कहा है कि इमरान खान को बाहर निकालें, वो उम्मते मुसलमा के लीडर हैं, वो मुज़ाकरात करेंगे, वो फैसले करेंगे, क्योंकि 26 करोड़ अवाम के वही पसंदीदा जो लीडर हैं। तो क्या उनकी ये बात कैसा मुर्शिद है, कैसा लीडर है जिन्हों कोई बाहर ही नहीं कढ़ा सकिया, ना कोई तवीज, ना कोई जादू, ना कोई धागा, ना कोई वजीफा, ना इश्क, ना मुआशका, ना क्रश। हमारी आंटियां किसी एक ने खुद सोजी नहीं की थी, किसी एक ने कोई काम ना आया, ना यहूदी ना ईसाई, कोई किसी कितना बेबस है, जो खुद आप इतना बेबस है, उन्हें खाक उम्मते मुसलमान फतह करवानी है। व्हाट अ जोक, स्ट्रेंथ हो। और आप क्या समझते हैं कि ये सैयद आसिम मुनीर पे जादू जो टूने नहीं किए होंगे? आपको पता है मोदी ने कोई अपना जादू टूना नहीं छोड़ा, अपना कोई जोगी नहीं छोड़ा, वो जो भी उनके होते हैं कि इस बंदे पे जादू करो। यहूदियों ने जितने जादुओं के ये बहुत बड़े माहिर हैं, इतने जादू करो। फिर डयाला जेल में एक बैठी हुई है जिन्हें एक नु ते अन्ना बोला गूंगा बहरा बना लिया, या कईयों को बना, वो जोर पे जोर, जोर पे जोर। हाफिजां ते भी जादू हो जाते हैं, पर वखरी मां के पुत्र ते छेती नहीं होंगे। ये बकरी भी मां सारा के कुछ हो, और ये हो इसमें रहा है। ये मैं आपको हवाई बात नहीं बता रही,
یہ میں آپ بتا رہی ہوں جو چیزیں شائع ہوتی ہیں باہر کے پیپرز پہ. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, کل پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز صاحب نے ایک ٹویٹ کی, ویلکم کیا. ہمیں بڑی خوشی ہوگی اگر ہم ہوسٹ کریں گے اور یہ جنگ ختم کروانے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. اس کو ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پہ شیئر کیا. تو میرے خیال میں یہ ایک بڑی بات ہے. ظاہر ہے ان کا شیئر کرنا ایک اس کی کنٹری کی پالیسی ہوتی ہے, وہ جو پوسٹ شیئر کر رہا ہوتا ہے. اس پہ شہباز گل کہہ رہے ہیں یا پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ شہباز گل نے ٹرمپ نے لکھ کے بھیجی سی تو شہباز شریف نے ٹویٹ کرتی انہوں نے آپ نے ٹویٹ نہیں لکھی ہے گی. یہ جس کا آپ نے نام لیا نا, میں اس پہ زیادہ ڈسکس نہیں کرنا چاہتی ورنہ ایک نئے پنڈورا باکس کھل جائیں گے. سو جسٹ فارگیٹ دیم. ان کا یوٹیوب سب کا چل رہا ہے, کچن چل رہا ہے, روزی رزق چل رہا ہے, سو چلنے دینا پلیز. ٹھیک ہے, جھوٹ پہ تو چل رہا ہے, جھوٹ پہ تو چل رہا ہے. بٹ عید تو باہر آ جانا, چھوٹی عید تو باہر آ جانا انہیں, بس پرسوں آ جانا, یہ شبرات تو بعد آ جانا ہے, فلانی شاید بس ان کا چل رہا ہے نا, تو چلنے دے بیچارے کا یوٹیوب چل رہا ہے ان کا, کمائی. چلنے دے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آنے والے دنوں میں آپ ٹرمپ کو میں نے پاکستان کبھی کا, ویسے نہ ان سارے لوگوں کو واچ کیا اور نہ ہی میں نے کبھی ان کی ذات پہ کوئی تبصرہ کیا. یہ میں ان کو واچ کرنا باقاعدہ طور پر گناہ ہے, جو شکر ہے میں اور میں آپ نہیں نہیں کرتے. کرتی. یقین جانے اگر آپ نے ابھی بھی بات کی تو مجھے نہیں پتا کسی نے کیا کہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. مجھے ذرا یہ بتائیں کہ کیا اس تمام معاملات کے بعد فیلڈ مارشل سے ظاہر ہے بڑا انس ہے ٹرمپ صاحب کو, وجہ جو بھی ہے, شہباز صاحب کو وہ اپنے گریٹ فرینڈ کہتے ہیں مسٹر شریف. کہندے نے کیا یہ وہ انس ایسا ہی ہے کہ چامن نال نہیں کم نال پیار ہوندا ہے. بہادروں کی دنیا عزت کرتی ہے, ڈردی ہے. بہادروں سے ڈرتی بھی ہے اور عزت بھی کرتی ہے. تو عزت تو وہ جس آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جس کو میں منتخب کرتا ہوں میں اس کا روب ڈال دیتا ہوں. اس وقت عاصم منیر اور پاک فوج سے اور ہماری یہ جو پورا ماشاءاللہ ایک ٹیم ہے, پاکستان سمیت پوری دنیا پہ روب ڈال دیا. یہ اللہ تعالیٰ کرتے ہیں نا, اللہ کے سوا تو کوئی بندہ نہیں کر سکتا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. جب کچھ نہیں ملتا تو پاکستان تحریک انصاف ہے, وہ جو فیلڈ مارشل صاحب علماء کرام سے ملے, ان کو کہا کہ یہ جو وہاں پر گلگت بلتستان میں ہوا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے, زندہ فوجیوں کو جلایا گیا. تو یہ ایک بڑی جائز بات تھی. وہ علماء کرام بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر ایسی کوئی بات نہیں ہوئی, لیکن پی ٹی آئی نے اس کو ایک وکھرا ہی پورے پاکستان میں ایک فسادات پھیلانے کی کوشش کی. الحمدللہ وہ اس میں کامیاب نہیں ہو پائے, لیکن یہ ہر معاملے سے کچھ نہ کچھ نکال لیتے ہیں جو پاکستان کے اگینسٹ جاتا ہے. پہلی بات تو یہ کہ گلگت بلتستان ایک پرامن خطہ ہے. جی میں وہاں پہ بہت کام کرتی ہوں اور میں بہت زیادہ ان لوگوں میں اٹھتی بیٹھتی ہوں, تو یہ لوکل لوگوں کا کام نہیں ہے. اور یہ ٹھیک ہے, ایک مسلک کی بھی بات ہوتی ہے, اور وہ ہم تو بغیر مسلک کے اس وقت ساری تکلیف میں ہے کہ مسلمان یا ایران یا کس کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. لیکن جو شر پسند ہوتے ہیں, جو شریر جی لوگ ہوتے ہیں, جس کو فیلڈ مارشل صاحب نے بھی کہا کہ شرارتی لوگ پھر ایران چلے جائیں, تو انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ گلگت بلتستان کے لوگ یا مسلک والے لوگ, ایسا نہیں کچھ. تو یہ جو شرارتی لوگ ہوتے ہیں یا یہ شر پسند ان کو کہنا بہتر ہوتا ہے, جن کو انڈیا یا دشمن یہ کام کروا رہا ہے, افغانستان سے کرا رہے ہیں, انڈیا سے کروا رہے ہیں, یہود و نصارہ کرا رہے ہیں, ہمارا کوئی ایک دشمن ہے. تو یہ انہی کے شر پسند اندر داخل ہوتی ہے. مجھے لوکل لوگوں نے, سکردو کے لوگوں نے بتایا کہ ہم پرامن, کیونکہ ان کے رہبر کا بھی یہی تعلیم تھی, خمینی صاحب کی بھی یہی تھی کہ آپ نے مسلک کے بیس پہ نہیں لڑنا, پیار محبت سے رہنا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ ہم بڑا سکردو میں وہاں پہ پرامن احتجاج وغیرہ کر رہے تھے. اس میں کچھ میرے بچے, ایک دو بچے کو گولی لگی ہے یا کوئی وہاں پہ شہید کر دیے گئے جو بھی پروٹیسٹ میں تھے. اس سے زیادہ ایک لوگوں میں اشتعال آیا کہ بھی یہ ہوا, اور وہ اشتعال ہی دلانا چاہتے تھے جو بیچ میں شر پسند ہوتے ہیں نا, وہ اشتعال ہی دلانا چاہتے, اس سے یہ زیادہ میس ہوا ہے. لیکن گلگت بلتستان کے باسی مقیم وہ پاکستان سے بہت محبت کرتے ہیں. اور یہی فیلڈ مارشل صاحب بتانا چاہ رہے تھے علماء کرام کو کہ آپ اپنے شر پسند جو آپ کے اندر ہیں وہ آپ کو اشتعال دلا رہے ہیں یا آپ کو ابھار رہے ہیں, آپ انہیں پہچانے. اور اگر کوئی اتنا پاکستان میں رہتے ہوئے سے ایران کر رہا ہے تو وہ بے شک ایران چلا جائے. ہم خود کہتے ہیں
ਪੂਰੀ ਹਮਾਰੇ ਜਿਤਨੇ ਸ਼ਰਪਸੰਦ ਜਮਾਤ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਐਟਮ ਬੰਬ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਤੋਪ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੰਨ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਇੰਡੀਆ ਇੱਕ ਤੋਪ ਚਲਾਓ ਔਨ ਕਰੋ ਸਭ ਨੂੰ ਇੰਡੀਆ ਭੇਜੋ ਬਿਕੋਜ਼ ਦੇ ਆਰ मोदी लवर्स दे आर जी यहूदी लवर्स ट्रू ट्रू क्या कहेंगे इस वक्त जो निकालना चाहिए भेजना चाहिए इनको निकाल देना चाहिए इन सबको दूसरा आप इनको इनके जो आप रेफरेंस देते हैं ना कि जी वो ये कह रहे हैं वो कह रहे हैं वो गद्दार हैं ये और गद्दारों के लिए ये अताब बन के आया है मुझे मैं मजा आ रहा था कोई कह रहा था आप इनको सलाउद्दीन अय्यूबी कह रहे मैं क्यों भी किसी मां दे जमा एक आम ह्यूमन बीइंग सी अल्लाह ताला ने उसको एक एडा वड्डा काम ले लिया ये भी मां दा जम्मिया ह्यूमन बीइंग है इसको भी अल्लाह एडा वड्डा काम ले रहा तो व्हाट्स द डिफरेंस ਜਿਹੜਾ ਮਰ ਜਾਏ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾਏ ਮਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹ ਹੀਰੋ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨੇ ਵੀ ਚੁੱਕੀ ਮੁਸਤਕਬਲ ਚ ਹੀਰੋ ਹੋਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਵਾਂਗੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਗਈ लेकिन इन लोगों की बात को कुछ समझना वैल्यू देना मतलब मैं तो इनको ये तो माजी हो चुके ना माजी की क्या बात करनी है फ्यूचर को देखें अब अपना फ्यूचर देखें बिल्कुल फ्यूचर देखें चले बिल्कुल ठीक हो गया अच्छा ये अभी आप क्योंकि आप ट्रैवल पे थी आप नहीं देख पाई इस वक्त हिंदुस्तान में बड़ी आग लगी हुई है उनका मीडिया बड़ा जो है वो आपस में लड़ रहे हैं मोदी पर तड़पे हुए हैं कि हम लोग फिल्में बना रहे हैं कोई धुरंधर बना रहे हैं कोई बॉर्डर 2 बना रहे हैं लेकिन पाकिस्तान इस वक्त पूरी दुनिया की सुलह करवा रहे हैं तो ये हिंदुस्तानी मीडिया हिंदुस्तान के तो मेरे ख्याल में तत्ते तवे पे बैठे हुए हैं अगर देखा जाए तो अमेरिका नहीं पता जहां से मैं आई मैं 2 हफ्ते रही हूँ आखिरी अशरा भी किया मैं मक्का मदीना रही एक तो मैंने ये सारे जंग के हालात देखे क्योंकि फ्लाइटें मेरी कितनी कैंसिल हुई मुझे तो अमेरिका से चलते मैं और डॉक्टर साहब आए हमें अमेरिका से बल्कि उनके यहूदी कुलीग जो उनके डॉक्टर साथ कुलीग हैं उन्होंने कहा मेरी फ्लाइट कैंसिल हो गई है मैं खलीजी एयरलाइन पे जा रहा था सारा तो उसने कहा कि यू मस्ट गो सारे यहूदी एक जैसे नहीं होते अमेरिका के मेजॉरिटी यहूदी बहुत अच्छे हैं क्योंकि दे आर अमेरिकन फर्स्ट तो उसने फिर कहा कि तुम जाओ हम सऊदी एयरलाइन वहाँ बाहर ली आई मुख्तसर हमने हालात देखे वहां पे आपको पता है मक्का मदीना में सारी कौमें आती हैं पूरा मगर खलीज से काफी दुनिया नहीं आ सकी 5 स्टार्स भी खाली आधे रहे तो वो तो मैं सारा सिनेरियो देखा फिर अमेरिका का जहां से मैं निकली हूँ जो कुछ लोग कहते थे कि ना जाओ फंस जाओगे सऊदी अरब फंस जाओगे पाकिस्तान फंस जाओगे ये वो वहां का मीडिया क्या कह रहा है वो सारों ने इसको तत्ते तवे पे बिठाया हुआ है मिस्टर ट्रंप को जिसने मुर्शिद को छुड़ाना था वो जो अबू जी था मुर्शिद का उसको तत्ते तवे पे बिठा अब वो अबू जी नहीं रहा अब वो हम फील्ड मार्शल की तारीफ करने लगा ते हुण वो जहर लगन लग गया है ना जी ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿੱਠੂ ਬੈਠਾ ਸੀ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਟਰੰਪ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਹਿਨੀ ਮਰੀਜ਼ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤਬਕਾ ਹੀ ਜ਼ਹਿਨੀ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਅਬੂ ਹੁਣ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਸਲਖਾਨੇ ਤੋਂ ਡਿੱਗ ਪਏ ਨੇ ਆਹਾ ਸਾਡੀ ਹਾਲ ਲੱਗ ਗਈ ਤੁਹਾਡੀ ट्रंप ਨੂੰ ਵੀ ਹਾਲ ਲੱਗਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ मोदी ਨੂੰ ਵੀ हाल लगने वाली क्योंकि पहले वो तुम्हारे अंकल्स होते हैं बाप होते हैं तो ट्रंप को पूरे मीडिया ने तत्ते तवे पे बिठाया हुआ है पूरा अमेरिका स्वाय उसकी पार्टी रिपब्लिकन और वो रिलीजियस क्लास जो इसके हैं ग्रुप्स और वोटर्स वो आप कभी अमेरिकन मीडिया देखे हो कहते हैं इतने बिलियंस डेली इस जंग पे जिसको कि ओबामा मुआहदा कर लिया था कि ईरान के साथ जंग नहीं करनी वो ओबामा डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट एक्स जिसने कि अफगानिस्तान से अपनी फौजें वापस बुला ली थी जिसने कह दिया था कि नो मोर वार्स तो ये मामा लगता सी सानू इन्हें अग दे विच और वो भी ईरान च फसा दिता इसीलिए तो अब ये तरले ले रहा है कि नोबेल प्राइज दे भाईन तुसी दिता नहीं सालसी बन जाओ इसे तरले लेना कहते हैं तरले सिर्फ साडे नसीब च लिखे ने नो तरले ले रहे हैं इस वक्त यहूदी भी इस वक्त तरले ले रहा है ट्रंप भी कि हमें सेफ एग्जिट ले दें शाह साहब शाह साहब बिल्कुल जी इसमें तो कोई शक नहीं आखिरी सवाल भी है दुआएं मांगी थी आपने जाकर के उम्रा करेंगी उम्रे तो आप माशाल्लाह बड़ी कर रहे हैं जब बबली और बंटी दोनों पकड़े जाएंगे तो अभी तो बबली और बंटी दोनों माशाल्लाह जेल में इकट्ठे हैं तो कम से कम इतनी तो सहूलत दी हुई है पिछले दिनों बबली की जो आंख खराब होगी उसका पूरा इलाज कराया और बंटी भी साथ में अंदर है दोनों मियाँ बीवी अंदर ही है जेल में मिलजुल कर तो ये तो अच्छी बात है ना आपकी दुआएं भी कबूल हुई और आप उम्रे भी करती रही हैं देखें वो अब मैं आपको क्या बोल दूं वो भी ना सेफ हैंड्स में है बुशरा बीबी सेफ हैंड में है मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो
اگر یہ بندہ باہر ہوگا نا، دیکھیں اس کی سزائیں اپنی جگہ، مقدمات اپنی جگہ، وہ چل رہے ہیں، روٹین میں ہو رہا ہے، لیکن اگر یہ بندہ باہر ہوگا تو انہوں اپنا ہی کوئی مارے گا، انہوں مودی مروائے گا، انہوں کوئی یہودی مروائے گا، کیوں؟ انہیں مدعا شاہ صاحب پہ پانا ہے، اس لیے انہوں اندر رکھیا ہوئے ہے۔ بشرا بی بی کو بھی مائی انالیسس، اگر یہ رانگ ہو تو پاویں نال دی برکن مینوں بھی کال دینا نہیں تو، لیکن بشرا بی بی نے پھر کیوں رکھا اندر؟ انہیں تے منڈا خراب کرتا، انہیں تے بیڑا غرق کر دیتا، انہیں تے 25 سال دی دی ساری انویسٹمنٹ دی سٹرگل دا بیڑا غرق کر کے انہاں ککھ کنڈا نہیں چھڈیا، انہوں تے اس جیل تو بھی وڈی جیل انہوں لے جاؤ اوتھے، میں کہنی افغانستان دی غزنی جیل چ بند کرو اس عورت نو۔ سارا ظلم اس عورت کی وجہ سے ہوا ہے، یہ جس سے فیض لیتی رہی۔ ذمہ دار وہی ٹھہرایا جائے گا ان کو، مطلب کہ ذمہ دار سارا کچھ کران دی وہی خاتون ہے، اور اس وقت وہ جیل بھی کاٹ رہی ہیں، اپنی سزا تو وہ بھگت رہی ہیں۔ نہیں، یہ پھر وہی بات کہ یہ عمران خان 10-12 سال پہلے ڈیفرنٹ پولیٹکس کر رہا تھا، پھر آہستہ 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 بس زنانیاں دے ہتھے چڑھتا گیا تو ذلیل ہوندا گیا، تو وہ ان کا معاملہ فی الحال پولیٹیکل بھی ہے، اور یہ بھی بڑی بیسٹ قسم کی پولیٹکس چل رہی ہے کہ اسی بڑے بڑے محاذ لڑ رہے ہیں، تو ان کو ابھی ذرا اے نہ ہوئے کہ بھی اگے زنانی نے ماریا ہوں کوئی اور مار جائے تو ساڑھے گلے پہ جائے، کوئی اس اور کو مار اندر جائے۔ بالکل آخر میں ذرا وہ بتائیں وہ کیا منظر ہوں گے جب پوری دنیا کے کیمرے اسلام آباد پر ہوں گے، امریکہ سے بھی مہمان آئے ہوں گے، ایران سے بھی آئے ہوں گے، اور یہاں سے صلح اور یہاں پہ جو جائے گا میسج جائے گا، کتنا خوش وہ لمحہ ہوگا، وہ فتح مکہ ہوگا، وہ فتح مکہ ہوگا۔ میرا ملک کلمے کی بنیاد پہ بنا ہے، اور میرے ملک کو میرے والد جنرل سیکرٹری آف قائد اعظم محمد علی جناح اللہ کرور کا، جن کو جب بنا تھا یہ کلمہ کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، ان بزرگوں میں میرے والد بھی شمار تھے، اور عاشق ملک، عاشق قائد اعظم تھے، وہ فرماتے تھے اس ملک کو برباد کرنے والے برباد ہو جائیں گے، یہ ملک قائم رہنے کے لیے بنا ہے، یہ ان کا تقیہ کلام تھا۔ بے شک۔ تو یہ ملک جو ہے جہاں لے جایا گیا تھا نا، جہاں جا چکا تھا، وہاں سے اللہ تعالیٰ نے اس کو پھر ایک نئی زندگی دی ہے، اور اللہ کرے لیکن شر کی نہیں، صلاح الدین ایوبی کے زمانے میں بھی یوتھیے ہوتے تھے، جی بالکل، ہر دور میں ہوتے ہیں، ہر دور میں پٹواری بھی ہوتے ہیں، یوتھیے بھی ہوتے ہیں، یاد رکھیں۔ لیکن اللہ جب کسی کو منتخب کرتا ہے تو اس سے کام لے لیتا ہے۔ جب میرے نبی آئے تھے تو قریش والوں نے وٹے مارے تھے، یہ وٹے مارنے والے ہر دور میں رہتے ہیں، ان کے وٹوں کو نہ گنو، گنو اللہ کی نعمتوں کو، اللہ کے کرم کو گنو، اور ان کو دیکھو کام کیسے اور کس سے لے رہا ہے، وہی آپ کے وقت کا ہیرو ہوتا ہے۔ نبوت ختم ہوئی ہے، ہیرو بند نہیں ہوئے۔ بے شک اللہ پاک ان بہادر بیٹوں سے جو کام لے رہا ہے، اللہ پاک ان سے کام لے اور پاکستان کا نام بلند کرے۔ اللہ پاک آپ اللہ تعالیٰ شہداء کے گھر والوں کے مراتب بلند کرے، شہداء کے منازل بلند کرے۔ کتنے شہید ہو رہے ہیں ہمارے، مطلب ان کے گھروں میں دیکھیں جوان لاشیں آ رہے ہیں، بچے یتیم ہو رہے ہیں، بیوہ ہو رہے ہیں، ماں باپ کے گھر تانوں بزا کے تاڑے باجوے دا نال ہو جائے تو چنگا کیانی نال ہو جائے، پاشے نال ہو جائے، وہ تانوں سارے چنگے نے۔ دیکھو میں سہتی ہوں، سارے جرنیل ایک جو نہیں ہوندے، نہ سارے حکمران ایک جو ہوندے نے، تے نہ ہی عوام ایک جو ہوندے نے۔ جنہوں نے پاکستان بنایا ان کے صدقے آپ پاکستان میں بیٹھے ہیں اور کھا رہے ہیں، وہ اور لوگ تھے۔ جو برباد کرنے والے ہیں وہ اور لوگ، کہلاتے تو سارے پاکستانی ہیں نا، جی کہلاتے تو سارے مکی تھے نا، ایک وٹے مارن والا سی ایک وٹے کھان والا سی۔ اللہ تفریق کرنا ہمارا کام ہے۔ اللہ پاک آپ کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ ابھی آئے ہیں پاکستان اور آپ نے ٹائم دیا، اس کے لیے شکر گزار ہوں، اور آپ جو نیک کام کریں، آپ جو نیک کام کر رہی ہیں، اللہ پاک اس میں آپ کو اور استعداد دے۔ جن لوگوں کی آپ خدمت کر رہی ہیں، اللہ پاک آپ کو اور خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔